नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहीम। मुअज़्ज़िज़ अज़ीज़ सामीन सामियात अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज हम पढ़ेंगे सूरह अनफ़ाल मदनिया। अज़ीज़ सामियान, जिस तरह अल्लाह ताला ने हर चीज़ के जोड़े बने हैं, इस तरह अब अनाम और अराफ ये दोनों सूरतें जोड़ा, अनफ़ाल और तौबा ये आपस में जोड़ा है। अब सूरत अनआम में दावत दी जा रही है, अंज़ार आम किया जा रहा है, यानी अब अराफ में हुज्जत तमाम की जा रही है, यानी दीन मुकम्मल होने के बाद अब अल्लाह फरमा रहे हैं कि मैंने हुज्जत तमाम कर दी, यानी मैंने अपनी तरफ से पूरा मुकम्मल एहतमाम कर दिया। अब अनफ़ाल में तैयारी हो रही है किसकी? अज़ाब की, यानी अल्लाह इन्फॉर्म कर रहा है कि अगर तुम बाज नहीं आओगे तो तुम पर अल्लाह का अज़ाब आ जाएगा। फिर सूरत तौबा में अल्लाह का अज़ाब आ गया। इन चारों सूरतों में से सूरत तौबा वो, यानी पूरे कुरान की सूरतों में से सूरत तौबा वो सूरत है जिस पर बिस्मिल्लाह नहीं लिखी गई, जो बिस्मिल्लाह से शुरू नहीं हो रही, क्योंकि उसमें अल्लाह का अज़ाब आ गया। इस तरह यानी अल्लाह ताला अब अगर अपने रसूल को किसी जगह मुंतखब करते हैं, ख़ास तौर पर उस जगह जहाँ नबी मबऊस होते हैं, जैसे हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरब की सरज़मीन पर ख़ास तौर पर कुफ़ार कुरैश के लिए मबऊस किए गए, खड़े किए गए, वो उनके लिए ख़ास थे, यानी उनके लिए की तरफ दावत ख़ास हुई। तो अब जिस इलाके में नबी भेजे जाएं, अगर उस इलाके के लोग ही नबी के ख़िलाफ़ कुफ्र पर अकड़ जाएं तो उनके लिए जो नबी होता है वो अल्लाह की अदालत वहाँ लेके आ जाता है, यानी उनके ऊपर अज़ाब आ जाता है। अगर नबियों के साथ जमात होती है, जिस तरह हमारे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जमात थी, तो अल्लाह जमात के ज़रिए से लोगों को अज़ाब देता है, जिस तरह जंगें हुई। तो अगर नबियों के साथ जमात ना हो तो जिस तरह हम पीछे पढ़ रहे हैं, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम को, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम, हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की कौम, हज़रत मूसा इन सारी कौमों पर अल्लाह का अज़ाब आया, यानी फिर इन पर आसमानी अज़ाब आ जाता है। अल्लाह ताला इस दुनिया में भी उन पर अज़ाब की अदालत कायम करते हैं, आखिरत में तो उन्होंने अल्लाह को जवाब देना ही देना है। अब ये सूरत अनफ़ाल है, इसमें चूँकि जंग बदर हुई, ये जंग बदर 2 हिजरी में वाक़या हुई। 17 रमज़ान था जंग बदर जब हुई। जंग बदर में जो अनफ़ाल होती है नफ़ल की जमा, ये उन ज़ैद चीज़ों में से है जो पहली उम्मतों पर हराम थी। गोया ये उम्मत मुहम्मदिया को एक जायज़ चीज़ है जो दुनिया में मिली है। अब इसके बारे में पूछा जा रहा है कि ये माल गनीमत किस तरह तकसीम किया जाए, क्योंकि ये पहली जंग थी दीन इस्लाम की, तो मुसलमानों को कोई पता नहीं था कि ये कैसे तकसीम की जाए, क्योंकि जब पीछे जो आपस में जंगें होती थी तो पूरी जो सिपाही होते थे, जिस चीज़ पर हाथ लगता था वो चीज़ वो उठा लेता था। लेकिन अब एक डिसिप्लिन के तहत ये चीज़ें तकसीम की जाएंगी अल्लाह की तरफ से, जिस तरह अल्लाह का हुक्म होगा। अल्लाह फरमा रहे हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुरू अल्लाह के नाम से जो हद से ज़्यादा रहमान, जो हद से ज़्यादा रहीम है। यसअलूना का मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये आपसे सवाल करते हैं आनिल अनफ़ाल, माल गनीमत के बारे में। कुल्लिल अनफ़ालु लिल्लाहि, कह दीजिए माल गनीमत अल्लाह का है, वर रसूली और उसके रसूल का है। यानी ये नहीं है कि जिस चीज़ पर हाथ डालोगे वो तुम्हारी हो जाएगी, नहीं, ये अल्लाह और उसके रसूल की तरफ पलटेगा। ये फ़त्तकुल्लाह, पस अल्लाह का तकवा इख्तियार करो, अल्लाह से डरो। व अस्लिहू ज़ाता बैनिकुम, और आपस में इस्लाह करो, सुलह करो, यानी आपस के मामला ठीक कर लो। व अतीउल्लाह, और अतात करो अल्लाह की, व रसूलहू और उसके रसूल की, इन कुंतुम मुमिनीन, अगर तुम मोमिन हो। इन अमल मोमिनून अल्लाज़ीना, अब मोमिनों की अल्लाह सिफ़तें बयान कर रहे हैं, सिफ़ात क्या क्या होती हैं, मोमिनों के अंदर क्या क्या खूबियाँ पाई जाती हैं। अल्लाह फरमाते हैं इन अमल मोमिनून अल्लाज़ीना, मोमिन तो वो लोग हैं, इज़ा ज़ुकिरल्लाहु, जब ज़िक्र किया जाता है उनके सामने अल्लाह का, वाजिलत कुलूबुहुम, उनके दिल दहल जाते हैं, काँप उठते हैं। व इज़ा तुलियत अलैहिम आयातुहु, और जब तिलावत की जाती है उनके सामने उसकी आयात की, ज़ादतहुम ईमानुम, तो उनका ईमान ज़्यादा हो जाता है। व अला रब्बिहिम यतवक्कलून, और वो अपने रब पर भरोसा रखते हैं, यानी अल्लाह की मोहब्बत से, अल्लाह कितना शफ़ीक और मेहरबान और रहीम है, और अल्लाह की मोहब्बत से उनके ईमान ज़्यादा बढ़ जाते हैं। उनके दिल इसलिए दहल जाते हैं कि हम क्यों यानी गलती पर थे, अल्लाह हमारा तो इतना मेहरबान है, इतना रहीम है, इतना शफ़ीक है, तो उनका ईमान ज़्यादा हो जाता है और वो अपने रब पर भरोसा करते हैं।
अल्लाज़ीना वो लोग युकीमुन सलाता जो कायम करते हैं नमाज को, व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून और जो हमने उन्हें रिज़्क़ दिया है इसमें से खर्च करते हैं। उलाइका हुमुल मुमिनून हक़्क़ा यही लोग हैं जो सच्चे मोमिन हैं। लहुम दरजातुन इंदा रब्बिहिम उनके दर्जे होंगे उनके रब के यहाँ, व मग़फ़िरतुन उनकी बख्शिश होगी, व रिज़्क़ुन करीम और उम्दा रिज़्क़ होगा। उम्दा रिज़्क़ किसे कहा जाता है? वो जो बग़ैर मेहनत के मिल जाए, यानी जन्नत में कोई मेहनत नहीं करने पड़ेगी, वहाँ लोगों को उम्दा यानी बेहतरीन रिज़्क़ अता किया जाएगा। अब अल्लाह फरमा रहे हैं कमा अखराजा का रब्बू का जिस तरह आपको निकाला, तुम्हें निकाला मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे रब ने, मिन बैतिका आपके घर से, बिल हक़ के साथ, व इन्ना फ़रीक़ुम मिनल मुअमिनीना लकारिहुन मोमिनों की एक जमात इस बात को नापसंद कर रही थी। यहाँ से जंग बदर की इब्तदा हो रही है। अल्लाह ताला ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आपके घर से हक़ के साथ निकाला और मोमिनों की एक जमात इस बात को नापसंद कर रही थी, इसलिए क्योंकि वो कह रहे थे कि जंगी सामान कम है, हमारे पास कोई तैयारी नहीं है, कोई असलह नहीं है, हमारी तादाद बहुत कम है, तो हम किस तरह अपने से कई गुना ज़्यादा यानी 1000 कई बड़े लश्कर के साथ हम किस तरह इनका मुकाबला करेंगे। अल्लाह फरमा रहे हैं मोमिनों की एक जमात इस बात को नापसंद कर रही थी। युजादिलूना का फ़िल हक़ वो आपसे झगड़ रहे थे हक़ के बारे में, बादा इसके बाद मतबय्यना के हक़ वाज़े भी हो चुका था, का अन्नमा गोया ऐसे युसाकुना इलल मौती वो हाँके जा रहे हों या धकेले जा रहे हों मौत की तरफ, वहम यंजुरून और वो इसे अपनी आँखों से देख रहे हों। यानी वैसे भी ये जंग क्या होती है, जिहाद जो होता है ये अल्लाह की तरफ से एक तत्हीर होती है, यानी इसमें मुनाफिक और जो मुफसिद होते हैं वो अलग हो जाते हैं। इस तरह अल्लाह के जो प्यारे पसंदीदा अल्लाह से मोहब्बत करने वाले वो कुंदन बन जाते हैं। ठीक है, अब ये मोमिनों की एक जमात इस बात को इसलिए नापसंद कर रही थी कि ये ज़हरी असबाब पर तवक्कुल कर रहे थे, जबकि असली मोमिन तो अल्लाह पर भरोसा करता है। वइज़ याइदुकुमुल्लाहु इहदत ताइफ़तानी और जब तुमसे अल्लाह ने वादा किया इन दो गिरोहों में से, अन्ना लाकुम के एक गिरोह तुम्हारा है, व तवद्दूना और तुम चाहते थे, अन्ना गैर ज़ाती शौकाती के बग़ैर असलह वाला यानी अबू सुफियान का काफ़िला गैर ज़ाती शौकाती बग़ैर असलह वाला तकूनु लाकुम तुम्हारा हो जाए। व युरीदुल्लाह और अल्लाह चाहता था अन युहिक्कल हक़्क़ा कि वो हक़ को हक़ यानी सच को सच कर दिखाए, बेकालिमात ही अपनी कलमे से, व यक़्ता दाबिरल काफ़िरीन और काफिरों की जड़ काट कर रख दे। अज़ीज़ सामीन, इसमें अबू सुफियान का काफ़िला था जो 50,000 अशरफियों के साथ यानी सामान लेकर तिजारत का शाम से मक्का की तरफ जा रहा था। इसने पैगाम भेजा उधर अबू जहल के तरफ यानी मक्का की तरफ के मुसलमान हमारे काफ़िले को लूटना चाहते हैं, तो अगर आप लोग अपना माल बचाना चाहते हो तो आओ हमारी मदद करो। इसने यानी उन्हें उभारा मुसलमानों के ख़िलाफ़। वो उसकी तैयारी करके असलहे समेत आ गए। अब अबू सुफियान का काफ़िला वहाँ से रवाना हो रहा था, उधर से अबू जहल का मक्के से रवाना हो रहा था, इधर से अल्लाह के रसूल को अल्लाह ने हुक्म दे दिया ख्वाब के ज़रिए दिखा के कि ये दो गिरोह आ रहे हैं, एक मैं तुम्हें मुसलमानों के यानी नाम कर दूँगा, तो आप लोग जाओ और इनसे जिहाद करो। अल्लाह का क्या था कि सच सच हो जाए और जो झूठ है वो झूठ यानी अल्लाह सच और झूठ को खोल कर सामने ले आए अपने कलमे के ज़रिए से, बेकालिमात ही अपने कलमे के ज़रिए से, व यक़्ता दाबिरल काफ़िरीन और काफिरों की जड़ काट कर रख दे। ले युहिक्कल हक़्क़ा ताकि सच सच हो जाए, व युब्तिलल बातिला और झूठ हो जाए, वलो कारिहल मुजरिमून अगरचे ये बात मुजरिमों को कितना ही नागवार या बुरी क्यों न लगे। इस्तस्तगीसूना रब्बकुम जब तुम फरियाद कर रहे थे अपने रब से, यानी अल्लाह फरमा रहे हैं वो वक्त याद करो जब तुम फरियाद कर रहे थे मुसलमानों अपने रब से, फस्तजाबा लकुम बस उसने तुम्हारी दुआ कबूल की, अन्नी मुमिद्दुकुम के बेशक मैं तुम्हारी मदद करूँगा, बेअल्फ़ि मिनल मलाइकाते 1000 फरिश्तों के ज़रिए से, मुर्दफ़ीन जो लगातार ज़मीन पे आते जाएंगे। यानी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने ख़ैमे में बहुत ज़्यादा अल्लाह से इल्तिजा कर रहे थे, अल्लाह के आगे गिड़गिड़ा रहे थे, तो अल्लाह ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बशारत दी कि बेशक मैं तुम्हारी मदद करूँगा 1000 फरिश्तों के ज़रिए से जो लगातार ज़मीन पर उतरते जाएंगे।
وما جعل اللہ الا بشرا، اللہ نے یہ فرشتوں والی بات نہیں بنائی مگر خوشخبری، اور ما نہیں جعل بنائی اللہ نے الا بشرا مگر خوشخبری، ولتطمئن بہ تاکہ مطمئن ہو جائیں بہ اس خبر سے قلوبکم تمہارے دل، یعنی اس فرشتے کی خبر سے تمہارے دل مطمئن ہو جائیں۔ ومن نصر، اور نہیں آتی مدد الا من عند اللہ مگر اللہ ہی کی طرف سے آتی ہے، ان اللہ عزیز حکیم، بے شک اللہ زبردست حکمت والا ہے، یعنی اللہ حکمت سے کام کرتا ہے، اللہ ہی ہمیشہ مدد کرتا ہے۔ اللہ نے یہ ایک خوشخبری دی کہ مسلمان 313 ہے، بہت زیادہ تعداد میں کم ہونے کی وجہ سے یہ دل برداشتہ نہ ہو جائیں، تو اللہ تعالیٰ نے انہیں خوشخبری سنا دی۔ اے یوگشی کو منا آسا، جب چھا گئی تھی تم پر آماناتن نیند کی غشی، اے یوگشی کو منا آسا، جب تم پر چھا گئی تھی نیند کی غشی، آمانات من ہو، امن دینے کے لیے اللہ کی طرف سے، وَيُنَزِّلُ عَلَيْكُمْ مِنَ السَّمَاءِ، اور اس نے برسائی تم پر آسمان سے ماءً پانی، یعنی بارش، کس لیے لِيُطَهِّرَكُمْ بِهِ، تاکہ پاک کر دے اس کے ذریعے سے تمہیں، وَيُذْهِبَ، اور دور کر دے عنکم تم سے، رجز الشیطانی، شیطان کی گندگی، وَلِيَرْبِطَ عَلَى قُلُوبِكُمْ، اور تاکہ مضبوط کر دے تمہارے دلوں کو، وَيُثَبِّتْ بِهِ الْأَقْدَامَ، اور اس سے جما دے تمہارے قدم۔ یعنی اس جنگ احد میں بھی اس طرح اللہ تعالیٰ نے کیا تھا، اس طرح جنگ بدر میں بھی مسلمانوں پر اللہ نے نیند کی غشی طاری کر دی، اور وہ کیا آسمان سے بارش برسا دی، جس سے مسلمانوں کے قدم جم گئے، اور ان کی طرف کافروں کی طرف پھسلن کر دی، ان کے پاؤں پھسلتے گئے۔ اس طرح مسلمانوں کو پینے کے لیے اور نہانے کے لیے پانی بھی مل گیا، اور جو مسلمانوں میں سستی ہوئی تھی وہ بارش کی وجہ سے دور ہو گئی، اور اللہ نے سکون دینے کے لیے سب کے اوپر ایک نیند کی غشی طاری کر دی۔ سبحان اللہ۔ اس یوں ہی ربو کا، جب وحی کی تمہارے رب نے، الال ملائکات، فرشتوں کی طرف، انی معکم، فرشتوں میں تمہارے ساتھ ہوں، فاسبتوا الذین، پس تم ثابت قدم رکھو، آمنو، ایمان والے لوگوں کو، ساالقی فی قلوب الذین، عن قریب میں ڈال دوں گا ان لوگوں کے دلوں میں، کافروا، جو کافر ہیں، کافروا الرعب، مومنوں کا رعب، فضربوا فوق العناق، پس مارو ان کی گردنوں پر، وضربوا منہم کل بنان، مارو ان کی ہر جوڑ بند پر، ہر ہڈی پر، یعنی اللہ نے فرشتوں کو وحی کی کہ تم مومنوں کو ثابت قدم رکھو، بے شک میں ان کے کافروں کے دلوں میں مومنوں کا رعب ڈال دوں گا، یعنی یہ بزدل ہو جائیں گے، بس ان کی یعنی کمزور چیزوں پر مارو، ان کی گردنوں پر مارو، اور ان کی ہر جوڑ بند پر مارو جن پر چوٹ بہت تیزی سے زور سے لگتی ہے۔ ذالک بانہم شاقوا اللہ، کیوں مارو؟ کیونکہ انہوں نے مخالفت کی اللہ کی و رسول اور اس کے رسول کی، ومن یشاق اللہ، جو بھی مخالفت کرتا ہے اللہ کی و رسول اور اس کے رسول کی، فإن اللہ شدید العقاب، بے شک اللہ کی پکڑ بڑی سخت ہے۔ ذالکم فذوقوہ، اللہ فرماتے ہیں یہ ہے کافرو سزا، اسے چکھو، وان الکافرین عذاب النار، اور یہ کہ کافروں کے لیے آگ کا عذاب ہوگا۔ یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والے لوگو، اذا لقیتم الذین، جب تمہارا آمنا سامنا ہو ان لوگوں سے، کافر، جو کافر ہیں، زحفاً، میدان جنگ میں، فلا تولوہم الادبار، پس تم ان سے پیٹھ مت پھیرنا، ومن یولیہم، جو بھی پھیرے گا، یومئذ، اس دن، دبرہ، اپنی پیٹھ، الا متحرف لقتال، سوائے جنگی چال چلنا ہو، او متحیزا الی فئۃ، یا کسی گروہ سے جا ملنا ہو، یعنی اللہ فرماتے ہیں جب میدان جنگ میں چلے جاؤ تو وہاں سے بزدلی کے ساتھ، ڈر کے مارے وہاں سے پیٹھ مت پھیرنا، جو بھی اس ڈر کے مارے پیٹھ پھیرے گا یعنی وہ تو اللہ کے غضب میں آ جائے گا۔ ہاں اگر جنگی چال چلنا مقصود ہو، بالفرض کسی بھی طریقے سے کافروں پر حاوی ہونے کے لیے، کوئی بھی جنگی چال یا اپنے گروہ سے جا ملنے کے لیے، اگر تم دلی طور پر پکے مضبوط ایمان پر جمے ہوئے ہو، اگر جنگی چال چلنا مقصود ہے تو وہ اللہ کی طرف سے اجازت ہے، ورنہ کیا ہوگا، فقط باء بغضب من اللہ، ورنہ تم آ جاؤ گے اللہ کے غضب میں، ومأوہ جہنم، اس کا ٹھکانہ جہنم ہوگا، وبئس المصیر، جو بہت ہی بری ہے واپسی کی جگہ۔ ومن یولیہم، پھر دیکھیں، ومن یولیہم، جو بھی منہ پھیرے گا، یومئذ، اس دن، دبرہ، اپنی پیٹھ، الی متحرف لقتال، سوائے جنگی چال چلنے کے لیے، او متحیزا الی فئۃ، یا اپنی گروہ یا اپنی جماعت سے جا ملنے کے لیے، فقط باء بغضب من اللہ، پس وہ آ جائے گا اللہ کے غضب میں، ومأوہ جہنم، اس کا ٹھکانہ جہنم ہے، وبئس المصیر، جو بہت ہی بری ہے واپسی کی جگہ۔ فلم تقتلوہم، پس تم نے انہیں قتل نہیں کیا، ولکن اللہ قاتلہم، اور لیکن اللہ نے انہیں قتل کیا، وما رمیت اذ رمیت، اور تم نے نہیں پھینکا جب بھی پھینکی، ولکن اللہ رمى، اور اللہ نے پھینکی، یعنی اللہ فرما رہے ہیں جنگ بدر میں کافروں کو تم نے قتل نہیں کیا، اللہ نے قتل کیا، اور تم نے نہیں پھینکی جب بھی پھینکی، اللہ نے پھینکی،
یعنی اللہ کی مدد ساتھ تھی، اللہ کے نے اپنے فرشتوں کے ذریعے سے مدد کی، ورنہ اللہ جس طریقے سے بھی چاہے کر سکتا ہے۔ وَلِيُبْلِيَ الْمُؤْمِنِينَ، اور تاکہ اللہ آزمائے مومنوں کو منہ اپنی طرف سے بلا حسنہ، بہترین آزمائش سے، یعنی اس میں تطہیر ہو جائے، مفسد اور منافق اور فاسد الگ ہو جائیں اور اصلی سے پکے سچے مومن الگ ہو جائیں۔ ان اللہ سمیع علیم، بے شک اللہ سننے والا اور جاننے والا ہے، بے شک ذالکم، یہ سب کچھ، وان اللہ، اور بے شک اللہ مہین، کمزور کرنے والا ہے، قید الکافرین، کافروں کی چالوں کو، یعنی اللہ کافروں کی چالوں کو ذلیل یا کمزور کرنے والا ہے۔ ان تستفتحوا، اگر تم فتح یا کامیابی چاہتے تھے کافرو، فقد جاءکم الفتح، تو تمہارے پاس فتح یعنی کامیابی آ چکی ہے۔ یہ ابو جہل جب قافلے کے ساتھ روانہ ہوا تو اس نے خانہ کعبہ کا غلاف پکڑ پکڑ کے دعا کی کہ جو حق پر ہے اسے فتح عطا کر دے۔ اللہ فرماتے ہیں اے کافرو، اگر تم فتح چاہتے تھے تو تمہارے پاس فتح آ چکی ہے، یعنی مسلمانوں کے ہاتھ میں آ چکی ہے۔ وَإِن تَنْتَهُوا، اگر تم باز آ جاؤ، فَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ، اس میں تمہارے لیے بہتری ہے، یعنی مسلمانوں کے سے باز آ جاؤ تو اس میں تمہارے لیے بہتری ہے۔ وَإِن تَعُودُوا، اگر تم دوبارہ ایسا کرو گے، یعنی اس طرح تم مسلمانوں کے ساتھ حملہ کرو گے، نعود، تو ہم بھی ایسا ہی کریں گے۔ وَلَن تُغْنِيَ، اور ہرگز نہیں کام آئے گا، عنکم تمہارے، فئاتکم، نہ تمہارا کوئی لشکر، شیء کچھ بھی، ولو کثرت، چاہے وہ کتنا ہی کثیر کیوں نہ ہو۔ یعنی جنگ بدر میں کیا ہوا، ان کی 70 ان کی لیڈرشپ ساری ختم ہو گئی، اس میں ماری گئی، تو ان کے 70 ختم ہو گئے۔ اللہ فرماتے ہیں ہاں اب یہ چکھو، اگر تم دوبارہ ایسا کرو گے تو ہم بھی ایسا کریں گے، اور تم ہرگز نہیں کام آئے گے تمہاری جماعت، تمہارے لشکر، چاہے وہ کتنا ہی کثیر کیوں نہ ہو۔ وَأَنَّ اللَّهَ مَعَ الْمُؤْمِنِينَ، بے شک اللہ مومنوں کے ساتھ ہے، یعنی اصل چیز اللہ کی مدد ہے۔ اللہ جس کے ساتھ ہو اس کے تو بیڑے پار ہو گئے، یعنی اللہ نے مومنوں کی مدد کی اور مومنوں کو کامیابی عطا فرمائی۔ یہ نہیں ہے کہ ظاہری اسباب پر بھروسہ نہ کرو، اللہ پر بھروسہ رکھو، بے شک اللہ مومنوں کے ساتھ ہے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و علی صحبہ اجمعین، آمین یا رب العالمین۔